नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम इंशाल्लाह आज एक नई चीज़ पढ़ेंगे, नई टॉपिक पढ़ेंगे इसमें। और वो पिछली बार जैसे हमने पढ़ा कि 3 इसम आपके सामने लिखे थे मैंने, मुस्लिमुन, मुस्लिमन और मुस्लिमिन। जब मैंने मुस्लिमुन लिखा था तो उस पर 2 पेश आते हैं और हमने कहा था कि 2 पेश वाले को हम हमेशा फ़ाइल कहते हैं, काम को करने वाले को कहते हैं, डूअर होता है वो, जिसको हम इंग्लिश में डूअर भी कह सकते हैं या सब्जेक्ट भी कह सकते हैं। फिर हमने कहा था मुस्लिमन, जब नसब की हालत में आएगा तो वो डिटेल हो जाएगा, जिसको हम ऑब्जेक्ट कहते हैं या नसब कहते हैं अरबिक में। और हालत जर में एक इसम लिखा था मुस्लिमिन, वो आज हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे कि वो हालत जर में कब कब आता है। तो आइए इंशाल्लाह, रफ़ा और नसब आप पढ़ चुके हैं पिछले टॉपिक में कि रफ़ा जब आता है जब वो काम को करता है, और नसब जब जिस पे काम होता है। अगर हमने कहा कि नसरा ज़ैदुन हामिदन, तो ज़ैद ने मदद की, हामिद की, तो ज़ैदुन कहा क्योंकि रफ़ा में है और काम को करने वाला है। और किस पे काम हुआ है, किसकी मदद की गई है, हामिदन, हामिद की, तो वो हालत नसब में आ गया। आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कि कोई भी इसम हालत जर में कब कब आता है। तो उसके लिए सबसे पहले हम वर्ड्स पिक कर लेते हैं। कुछ हर्फ होते हैं जो अपने बाद वाले इसम को हालत जर में लेके चले आते हैं और उनको कहते हैं हुरूफ़े जार। हुरूफ़े जर, हुरूफ़े जर यानी हुरूफ़े जर। तो ये हुरूफ़े जर क्या होते हैं, इनमें से मैं आपके सामने सबसे पहले लिख दूं कि बा के नीचे जे लगाएंगे बी। बी का मतलब होता है से या विद, ठीक है, तो आप दोनों कह सकते हैं। फिर आपके पास एक दूसरा वर्ड है और वो है मिन। मिन, मिन मतलब भी होता है से या फ्रॉम, ठीक है। तो ये मैं आपको एक एक करके बताता चलता हूँ, इसका एग्जाम्पल दे देता हूँ। तो अगर हम ये कहते हैं कि कतब तू बी कलमी, कतब तू बिल कलमी। तो अब देखिए बी ने क्या किया, हरफे जर ने, कलमू नहीं रहा, ये कलमा नहीं रहा, बल्कि कलमी हो गया, यानी जेर आ गया। तो बी ने क्या किया, अपने बाद वाले इसम को हालत जर दे दी। तो ये कहलाता है जर, आप इसको कह सकते हैं जार, और ये कहलाएगा मजरूर। तो ये कहलाएगा जार मजरूर, यानी हरफे जर क्या कहलाएगा, जार हो जाएगा, जर जार मजरूर। ये अगला इसम मजरूर कहलाएगा क्योंकि इसने इस इसम को हालत जर में बदल दिया। इसी तरीके से मिन के साथ आप एग्जाम्पल लिख लिए। अगर हम कहें आसमान से, तो मिनस समाई, मिनस समाई। तो यहां देखिए हमजे के नीचे जेर आ गया, किस वजह से, मिन की वजह से। तो जब हम इसको मिला के लिखेंगे तो यहाँ पे मिन पे सुकून था, लेकिन हम आपको इसको मिला के लिखेंगे तो जबर आ जाएगा, मिनस समाई, आसमान से। तो इसको हम क्या कहेंगे, जार, और ये मजरूर। यानी इसने, मिन ने क्या किया, अपने बाद वाले इसम को ना तो रफा में रहा ये, ना नसब में, बल्कि हालत जर में आएगा। इसके बाद आपके पास वर्ड है और वो है फी। फी का मतलब मायने होते हैं में, यानी इन। फी के मायने होते हैं इनके या में। अगर हम कहें फिल बैती, तो क्या मायने होंगे, घर में। फिल बैती, घर के अंदर या घर में। तो इसने भी बैतू बैता कुछ नहीं रहा, बल्कि बैती हो गया फी की वजह से। तो उसके बाद आपके पास वर्ड है अन। अन के मायने भी होते हैं से, ठीक है, अन के मायने भी से होते हैं। आपने अक्सर सुना होगा रज़ी अल्लाहु ताला अनहु, अनहु उससे, यानी अनहु। अब ये हु जो है हालत जर में आ गया, लेकिन हम कुछ और दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका, क्योंकि ये अभी आपने हु को नहीं पढ़ा है। तो
اگر ہم اس کا کوئی ایگزامپل لیں تو بہتر ہوگا کہ ہم کہیں کہ مومنی، انل مومنی، یہاں پہ ہم ملا دیں گے اس کو نون کے نیچے زیر دے کے، انل مومنی، مومن سے، مومن سے، یعنی مومن سے کوئی کام ہوا یا مومن سے کوئی راضی ہو گیا. اگر ہم یہ کہیں اللہ راضی ہو گیا مومن سے تو انل مومنین یعنی مومنی لکھا جائے گا، مومن سے راضی ہو گیا، مومن، انل مومنی. اور اس کے بعد آپ کے پاس ورڈ ہے وہ ہے اللہ. میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں اللہ مطلب پر. یہ اللہ بھی بن کے آتا ہے کبھی کبھی اور کبھی علیہ، علیہ. تو اگر ہم اللہ کا ایگزامپل لیں تو اللہ علل کتابی، کتاب کے اوپر، علل کتابی، کتاب کے اوپر. اگر ہم کہیں علیہ تو السلام علیکم، یعنی آپ سب کے اوپر. اس کو ہم جب کم کے ساتھ ملا دیں گے علیکم تو تم سب کے اوپر، سلامتی ہو تم سب کے اوپر، السلام علیکم. اور ایک اور حرف ہے اور وہ ہے الہ. اگر ہم کہیں الى المدرستی یا الى المسجدی، ادھر لکھ دیتے ہیں تو الى المسجدی. الى المسجد، الى کے مطلب ہوتے ہیں طرف، ٹو یا ٹوورڈس. تو الى المسجدی، مسجد کی طرف. تو یہ کچھ ایک ورڈس ہیں جو آپ کو یاد رکھنا ہے، جیسے بی یا با، من، ان، پھر فی، الا اور الہ. یہ آپ کو چند ایک ورڈس یاد رکھنا ہے. پھر سے پڑھ لیتے ہیں، بی، من اور فی، ان، الا، الہ. یہ 6 ورڈس آپ کو یاد رکھنا ہے، 6 حروف بیسیکلی جو اسم کو حالت جر میں لے آتے ہیں. اب کچھ ورڈس ہم دیکھ لیتے ہیں. وہ ورڈ زیادہ نہیں ہیں، صرف 5 ورڈس ہیں جو آپ کو یاد رکھنا ہے. ان کو ہم اور دیکھ لیتے ہیں. وہ کون کون سے ورڈس ہیں جو اپنے بعد والے اسم کو حالت جر میں لے آتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ کے پاس ورڈ ہے فوقا. فوقا کے معنی ہوتے ہیں اوپر کے، ٹھیک ہے، یا اپون. تو آپ اس کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں فوق الارضی، یعنی زمین کے اوپر. فوق الارضی، زمین کے اوپر. ابھی دیکھیے ارضو، ارضا نہیں رہا بلکہ ارضی ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ فوقا نے بعد والے اسم کو حالت جر دے دیا. اس کے بعد آپ کے پاس ورڈ ہے تحتا. تحتا کے معنی ہوتے ہیں نیچے کے، اور یعنی یہ اوپر اپون اور نیچے بلو کر سکتے ہیں. تو تحتا السریری یعنی پلنگ کے نیچے، بلو دا کاٹ. یہاں پہ ابو دا ارتھ اور یہاں پہ بلو دا کاٹ، پلنگ کے نیچے. اب آپ کے پاس اگلا ورڈ ہے امامہ. امامہ یعنی سامنے، فرنٹ. تو آپ کہہ سکتے ہیں امام المسجدی، مسجد کے سامنے. تو ابھی دیکھیے سب جگہ زیر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، سب جگہ زیر آ رہا ہے. تو یہ کیا کرتے ہیں، اپنے بعد والے اسم کو، یہ لفظ جو ہیں اپنے بعد والے اسم کو حالت جر دے دیتے ہیں. اور ایک ورڈ ہے خلفہ. خلفہ، خلفہ مطلب پیچھے. اس کو ہم کہتے ہیں اگر کہیں خلفہ الدکانی، دکانی، دکان کے پیچھے، ٹھیک ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں پیچھے. بیک، ٹھیک ہے. تو پیچھے
پیچھے. اور لاسٹ میں ایک ورڈ اور یاد رکھیے اور وہ ہے ماں. ماں کے معنی ہوتے ہیں ساتھ, along, ٹھیک ہے, along with. اگر ہم کہیں ما الولدی, ما الولدی لڑکے کے ساتھ, لڑکے کے ساتھ, تو یہ آپ کو تقریباً 5 ورڈس یہ یاد کرنا ہے. تو 6 ورڈس وہ تھے آپ کے پاس, بی, من, فی, ان اور الا, الہ, اور 5 ورڈس آپ کو یہ یاد کرنا ہے, فوقا, تحتا, اماما, خلفا اور مہا. تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ حالت جر آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ کیوں استعمال ہوتے ہیں. تو ایک تو وجہ یہ ہے کہ اسم حالت جر میں آ رہے ہیں. دوسری وجہ انشاءاللہ ہم کچھ سبق کے بعد پڑھیں گے, کچھ اور سبق سے گزر جائیں اس کے بعد ہم پڑھیں گے. ایک اور وجہ ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے کوئی بھی اسم جو ہے حالت جر میں آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری آسان کرے. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.